होस्ट कर रहा होता है ना, तो उसे पता होता है सारे दोस्तों का जो बैठे होते हैं उनके ब्राड में। तो आपने भी कहा कि टॉपिक रख लेते हैं, तो जैसा कि उनको पता है मेरा कि मैं डिबेट नहीं करता, अच्छा, मैं डिबेट बातें नहीं कर। सुनता हूँ, मैं नहीं डिबेट ठीक है। करता जी। ठीक है ना जी। तो ऐसे देखो कुछ महफिल के असूल होते हैं ना, जब महफिल में बैठते हैं तो जी जी। एक बरादराना कह लें कि हमने अभी एक दूसरे का तारफ़ शुरू करवाया करना चाह रहा था मैं कि आपके सब पास बैठा हुआ हूँ, तो अगर आप तारफ़ आप मुझे जो भी मेरा तारफ़ करवाना आप समझते हैं, अगर कोई बात मुझे बताना चाहते हो, मैं वो सुनने को तैयार हूँ। बात खान साहब ये है ना, करना कल चाहें या बाबर मैं कल की। साहब बात करना चाहें, मेरे अकीदे के बारे में कोई बात करना चाहें, वो मुझे बता सकते हैं। जी, मैं सुनने को तैयार हूँ। खान साहब, ये कल इनके साथ जो है वो ये भी बैठे हुए थे, एक दो हमारे साथ और भी, एक अहमदी था, यूसुफी भाई भी थे, अल्लाह रखा भी थे। तो और ज़ोंबी थे, ज़ोंबी और अल्लाह रखा में थोड़ी सी तल्ख कलामी हुई। तो देखें वो आपस में जब लड़ पड़े तो इन्होंने बड़ा जो है वो अल्फाज अब मुझे मिल नहीं रहे कि मैं वो क्या यूज़ करूं, कि इन्होंने खामोशी इख्तियार की, वहाँ पर जवाब नहीं दिया, बजाय कि वो दो बंदे आपस में जो है वो जज्बाती हो गए थे, तो ये चुप रहे। तो इनकी ये चीज़ मुझे थोड़ी सी अच्छी लगी है कि इन्होंने बीच में जो है ना वो चलती गंगा में जो है अपने हाथ नहीं धोए, तो ये साइड पे खड़े रहे। तो बड़े अच्छे ये हैं कि अगर आपको इनसे कोई सवाल करना है, तो आबिद भाई भी कह रहे थे कि ये बहुत अच्छे हैं, अगर इनसे आप कोई सवाल पूछना चाहते हैं कि भी ये अहमदियत में ये चीज़ ऐसे क्यों लिखी है, ये तो गलत है, या फिर वो ये उस पे जो है वो चले जाएंगे, मतलब आपको बता देंगे, मुझे इस बारे में पता नहीं है, तो मैं इसकी तहकीक करके आपको बता सकता हूँ। जी हाँ खान इफ़ी भाई। भाई, इफ़ी भाई, सबसे पहले तो मैं आपको एक चीज़ में करेक्ट करना चाहूँगा प्यारे भाई। ये जो मिर्ज़ा ग़ुलाम अहमद साहब का ये जो है कल्ट है, ये जो इनकी जमात है, इसको अहमदी या अहमदिया मत कहा करें, क्योंकि जब भी हम लोग इनको अहमदी कहते हैं ना, तो तौबा नाउज़ अस्तगफुरुल्लाह अस्तगफुरुल्लाह, हम लोग किसी ना किसी जगह पे जानबूझकर या अनजाने में, दानिस्ता तौर पे या गैर दानिस्ता तौर पे, हम लोग इस बात का इकरार कर लेते हैं कि जो मिर्ज़ा ग़ुलाम अहमद था वो ही अहमद था। उसकी निस्बत से ये लोग जो है ना फिर अपने आप को अहमदी कहते हैं। देखिए अब शायद भट्टी साहब आप मायने कीजिएगा, ये जो ना अकायद की बातें होती हैं, ये अकीदे की बातें होती हैं, ये इख्तलाफात आप लोगों में हम लोगों में हैं, और ये हकीकत है। ठीक है, तो मैं उस बुनियाद पे ये बात कर रहा हूँ, मैं सिर्फ इफ़ी साहब को ये बात समझा रहा हूँ कि ये हमारे पास से दानिस्ता तौर पे या गैर दानिस्ता तौर पे, बेशक हमारा वो नहीं होता है एक कंसेप्ट, या हमारी वो सोच नहीं होती है, लेकिन ये चीज़ जब हम लोग बोल देते हैं तो ये एक तरह का इनकी एक्सेप्शन हो जाती है कि हम लोग इनको एक्सेप्ट कर रहे हैं, और जबकि हमारा तजाद ही इन्हीं अल्फाज के ऊपर है, इन्हीं चीज़ों के ऊपर हमारी इनसे बहस है, यही हमारे दरमियान इख्तलाफी पॉइंट्स हैं। जी भाईजान। जी, अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। जी, मैं वापस आ गया हूँ। मोहतरम शाहिद भाई, वेलकम। जनाब, अब सबकी हाल चाल है ठीक ठाक हो जनाब? जी, खैरियत, शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह। आप सुनाएं, आपका क्या हाल है? शुक्र है। बैठे हैं जी आपके पास, आबद साहब बैठे हैं, माशाल्लाह देख रहे हैं आपकी वैरायट, कल भी देखी उन्हीं, आज भी बैठे हैं। ठीक है जी। तो गुफ्तगू आप जी, शुरू करें। मैं सबसे पहले ख़ान साहब जो हैं उनकी करेक्शन करवा दूँ। जमात का जो नज़रिया है वो अलग है, जबकि मिर्ज़ा साहब ने जब इस जमात को नाम अहमदी दिया था तो उन्होंने हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की निस्बत से दिया था। ये उन्होंने अपनी किताब में लिखा हुआ है। अब आगे उनके जो मुक़ल्लिदीन हैं वो उनको मिर्ज़ा साहब की निस्बत दे ले तो वो एक अलग बात है, लेकिन मिर्ज़ा साहब ने हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम जो अहमद है उसी की तरफ ही निस्बत दी है। और मिर्ज़ा ग़ुलाम अहमद कादियानी साहब ने अपनी किसी भी तहरीर में अपने आप को अहमद नहीं कहा और ना उस आयत के मस्ताक अपने आप को करार दिया है।
جی یہ حقیقت ہے جو ان کی کتابوں سے ملتی ہے جی. جی شاہد بھائی آپ کل مجھے ریکویسٹ بھیجی تھی آپ نے، لیکن میں ادھر اپنی براڈ پہ تھا تو اس وجہ سے میں آپ کے پاس نہیں آ پایا. رات کو بھی 1 گھنٹہ کے لیے میں اپنی براڈ پہ تھا 10 سے 11 بجے. ٹھیک ہے، پھر 11 بجے میں نے بند کر دی تھی اور روزانہ میں ایسے ہی کر رہا ہوں. تو انشاءاللہ آج رات کو 11 بجے تک ہوں گے آپ اپنی جی جی، براڈ پہ؟ یا میں بھی وہ بیٹھتا ہوں 10 سے 11. تو کل وہ ان کی خواہش تھی باجوہ صاحب کی، آپ کی براڈ میں نے ان کو بلایا تھا، تو بعد میں وہ براڈ کا معاملہ ہی وہ ماحول ہی خراب ہو گیا، تو پھر ان کو بھی جانا پڑا. تو باقی کوئی نہیں، ایسے چلتا رہتا ہے جی. ابھی خان صاحب نے آپ کی بات سنی ہے، شاید وہ بزی ہو گئے ہیں، انہوں نے جواب نہیں دیا. باقی نہیں، شروع میں کریں کہ یہ مرزا صاحب کی کتاب کا ریفرنس ڈھونڈ رہا تھا، میری بک میں لکھا ہوا تھا، میں ڈھونڈ رہا ہوں تو میں بعد میں بتاتا ہوں کہ کس جگہ پہ انہوں نے خود کو احمد بھی کہا ہے. محمد تو کلیم کیا انہوں نے، محمد تو کلیم کیا انہوں نے. جب محمد کلیم کیا ہے تو اس کا مطلب ہے احمد بھی خود ہی ہے پھر وہ نا. بات یہ ہے. سر جو سورہ صف کی آیت نمبر 6 ہے جس میں وہ اسمہ احمد والی، یہ سب سے پہلے وہاں پہ جو لفظ لکھا ہوا ہے احمد، اس کا مصداق مرزا بشیر الدین محمود جو ہیں عرف مسلم ماؤد جو ہیں، انہوں نے 1944 میں مرزا غلام احمد قادیانی صاحب کو اس کا مصداق قرار دیا. اس سے پہلے کبھی بھی کسی نے مرزا غلام احمد قادیانی کو سورہ صف کی آیت نمبر 6 اسمہ احمد والی جو حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے پیش گوئی کی تھی حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی، اس کے مصداق کسی نے بھی مرزا غلام احمد قادیانی کو احمد قرار نہیں دیا. بلکہ مرزا غلام احمد قادیانی صاحب جو ہیں ان کی میں ابھی 2-3 کوٹیشن آپ کے سامنے ریفرنس رکھ دیتا ہوں، جس میں انہوں نے برملا یہی کہا ہے کہ اس سے مراد حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہے، بلکہ اس آیت سے وہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی وفات ثابت کرتے ہیں کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے کہا کہ میرے بعد جو نبی آئے گا اس کا نام احمد ہوگا. تو اس کے بعد حضرت صلی اللہ علیہ وسلم آئے، تو اس کا مطلب ہے کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام فوت ہو گئے. جی مرزا غلام احمد قادیانی صاحب نے یہ تحریر کیا ہوا ہے. بعد میں مرزا بشیر الدین محمود صاحب نے اس آیت کو حضرت مرزا غلام احمد قادیانی صاحب کو مصداق قرار دیا اس آیت کے، پہلے نہیں. نہیں ہوست بھائی، اچھا پھر آپ کے کہنے کا مطلب کیا ہے کہ مرزا غلام احمد صاحب جو تھے انہوں نے نبوت کا بھی دعویٰ نہیں کیا تھا، مسیح ہونے کا بھی دعویٰ نہیں کیا تھا؟ نہیں سر، میں صرف سورہ صف کی آیت نمبر 6 اس کی بات کر رہا ہوں سر، آیت نمبر 6 کی. میں آپ کو ان کے ریفرنسز بھی دے دیتا ہوں جہاں پہ مرزا غلام احمد قادیانی نبوت کا دعویٰ کیا ہوا ہے. نبوت کا دعویٰ کتنی بار کیا ہے؟ صرف ایک بار نہیں کیا، کتنی بار کیا ہے، کتنی بار انکار کیا. جی یہ سب سے پہلے جو ہے یہ مرزا بشیر الدین محمود جو ہیں، انہوں نے اپنی کتاب انوار خلافت اس کا صفحہ نمبر 13، اگر اس کی جو کمبائن جلد ہے انوار العلوم کی جلد نمبر 3 صفحہ 83 84 اور 88 تک یہ پڑھ لیں تو اس میں یہ انہوں نے لکھا کہ میرا یہ عقیدہ ہے کہ یہ آیت مسیح کے متعلق ہے اور احمد آپ ہی ہیں. سب سے پہلا جو اس آیت کا جو سورہ صف کی آیت نمبر 6 ہے اس کا مصداق بشیر الدین محمود صاحب نے مرزا غلام احمد قادیانی کو دیا. جی اگر مرزا صاحب کی جو تحریرات ہیں وہ اگر دیکھ لیں تو
हाँ जी, जिल्द नंबर 17 सफ़ा 443 है। आ हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मोहम्मद का ही नाम अहमद है। फिर सीरत मसीह मऊद है, उसमें अहमद जो सिलसिला अहमदिया के बानी थे, आपका पूरा नाम ग़ुलाम अहमद था। तो ये ऐसे और बहुत से भी रेफरेंसेस हैं कि जिसमें ये देखें जी, जिल्द 14 सफ़ा 7 नजमुल हुदा है। पस कामिल तौर पर बजुज़ आ हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कोई मेहदी नहीं, और ना कामिल तौर पर बजुज़ आ जनाब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कोई अहमद है। फिर दाफ़िउल वसावा सफ़ा 42 है, मलफूज़ात जिल्द 2 सफ़ा 177 178 है। वहाँ पे भी मिर्ज़ा ग़ुलाम अहमद कादियानी साहब ने यही लिखा कि आ हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ही अहमद हैं। देखिए होस्ट भाई, मसला ये है कि अब जैसे आप बात कर रहे हैं, ठीक है, तो उससे मुझे ये हौसला मिल रहा है कि मैं आपको आपकी बात का जवाब दूं, ठीक है। अगर मिर्ज़ा ग़ुलाम अहमद साहब अपनी किताब रूहानी ख़ज़ाइन जिल्द 18 सफ़ा नंबर 207 में ये नहीं लिखते कि कलमा में जो मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हैं वो मैं ही हूँ, तो मिर्ज़ा बशीर अहमद महमूद जो है वो हरगिज़ नहीं लिख सकता था कि ये अहमद उनके का ही नाम है। जब एक इंसान ने पहले खुद क्लेम किया है तो फिर उसका बेटा उसको फिर कंप्लीट तौर पे सब चीज़ों में फिट कर रहा है, क्योंकि सर मोहम्मद मेरा कहने सल्लल्लाहु का अलैहि वसल्लम का ही नाम अहमद है, तो इसीलिए उसने जब खुद को क्लेम कर दिया कि नौज़ुबिल्लाह अस्तगफिरुल्लाह मैं मोहम्मद हूँ, ठीक है, तो उसने फिर उन पर वो नाम भी फिट किया। उसी नाम के हवाले से इन लोगों ने फिर इस चीज़ को भी ये अपनाया कि ये अहमदी जमात है। मैंने इसीलिए ऑब्जेक्शन किया है, मेरा ऑब्जेक्शन इसी वजह से था, इन्हीं अल्फाज के ऊपर जिनको अभी आपने तस्दीक खुद कर दी है। सर बहुत सारी चीज़ें ऐसी हैं कि जो मिर्ज़ा साहब की वफ़ात के बाद उनके खुलफा ने, जिसमें सबसे बड़ा हाथ मिर्ज़ा बशीरुद्दीन महमूद साहब का है, उन्होंने कुछ चीज़ें बयान करके तो मिर्ज़ा साहब को उसका मस्ताक करार दिया, और इन चीज़ों को लेके वो आगे चले। जबकि मेरा नाम जो कलमा है, मेरे पास तो एक तस्वीर भी है एक मस्जिद की, जहाँ पे कलमा लिखा हुआ है ला इलाहा इल्लल्लाह अहमद रसूलुल्लाह अफ्रीका में, और मिर्ज़ा नासर जो इनके चौथे तीसरे खलीफा थे, वो भी वहाँ पे उनकी भी तस्वीर है, वो मौजूद है वहाँ पे। और ऊपर लिखा हुआ है अहमदिया सेंट्रल मॉस्क अफ्रीका में ये मस्जिद बनी थी। बाद में इन लोगों ने वो अलिफ काट के तो उसका मीम बना के उसको मोहम्मद किया हुआ है। तो ये चीज़ें हैं, मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि ये चीज़ें बिल्कुल नहीं हैं, लेकिन मैं एक फैक्ट बयान कर रहा था कि मिर्ज़ा ग़ुलाम अहमद कादियानी ने जो सूरह सफ़ की आयत नंबर 6 है, मैं उनकी दूसरी तहरीरात के ऊपर तो बात ही नहीं कर रहा, मैं उसकी बात कर रहा हूँ कि जो सूरह सफ़ आयत नंबर 6 है, जिसमें हज़रत मसीह अलैहिस्सलाम ने पेशन गोई की कि मेरे बाद एक नबी आएगा जिसका नाम अहमद होगा। तो वो जो आयत है उसके मिस्ताक कभी भी मिर्ज़ा ग़ुलाम अहमद कादियानी साहब ने ख़ुद को नहीं मिस्ताक करार दिया। बाद में उनके जो बेटे हैं उन्होंने इस चीज़ को आगे इस आयत को लेके तो मिर्ज़ा ग़ुलाम अहमद कादियानी साहब को उसका मस्ताक करार दिया जी। जैसे अभी देख लें, ये शक्के कमर है जो मौजज़ा हुआ, मिर्ज़ा ग़ुलाम अहमद कादियानी साहब लिखते हैं कि ये हकीकत थी और ये मौजज़ा हुआ, जबकि उनके बेटे लिखते हैं कि नहीं ऐसा कोई नहीं, ये तो बस एक रूहानी अमल था। ठीक है जी। तो ऐसी काफ़ी सारी चीज़ें हैं जिनमें इनके जो बेटे हैं इन्होंने खुद मिर्ज़ा ग़ुलाम अहमद कादियानी साहब से ही इख्तलाफ कर दिया। ठीक है जी। बाकी तो वैसे तो इन्होंने बहुत जगह पे लिखा हुआ है कि जी ब्राइन अहमदिया में मुझे मोहम्मद के नाम से पुकारा गया फ़लाँ जगह पे, बल्कि वो जो आयत है जिसमें वो है कि एक लफ्ज़ मुझे याद है अशद्दन, उसमें मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम आता है, मोहम्मद लिखा हुआ उसमें। तो इन्होंने कहा कि ये भी आयत जो है वो मेरे बारे में है, इसका मस्दाक मैं हूँ।
جو مرزا صاحب نے لکھا وہ انہوں نے لکھا، وہ حقیقت ہے، اس کو نہ یہ بدل سکتے ہیں نہ کوئی اور بدل سکتا ہے، کیونکہ کتابیں اب تو ہر بندے کے موبائل میں ڈاؤن لوڈ ہیں، ٹھیک ہے جی۔ تو لیکن یہ جو آیت پرٹیکولر جس کی میں بات کر رہا ہوں، آیت سورہ صف آیت نمبر 6، اس کا مصداق مرزا غلام احمد قادیانی صاحب نے اپنے آپ کو نہیں دیا۔ جی سر۔ یار بھائی جان بات یہ ہے، آپ تھوڑا سا میرا پوائنٹ سمجھنے کی کوشش کر رہے ہیں کہ جب ایک انسان ایک چیز کا کلیم کرتا ہے نا تو دوسرا کلیم آٹومیٹکلی ہی اس پہ فٹ ہو جاتا ہے۔ اب جب اس نے دعوی نبوت کر دیا، نعوذ باللہ استغفر اللہ، اور یہ بھی کہہ دیا کہ استغفر اللہ میرے منہ میں خاک، کہ میں ہی محمد ہوں اور عین محمد ہوں، تو یار پھر یہ آٹومیٹکلی اگر مرزا بشیر احمد محمود نے اس کے مرنے کے بعد اس کو احمد کا جو نا وہ لکھ دیا کہ یہ جو نا وہ جو آیا ہوا ہے صف سورہ صف کی آیت نمبر 6 میں کہ بھائی اسمہ احمد، تو وہ یہ مرزا قادیانی ہے، تو پھر اس میں اس کی بشیر کی بھی غلطی نہیں ہے، کیونکہ اس سے پہلے کلیم کرنے والے نے وہ چیز کلیم کر دی ہے۔ اور جب ساری دنیا یہ چیز جانتی ہے کہ قرآن پاک میں جو اسمہ احمد آیا ہے وہ محمد عربی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا اسم ہے، جب ایک انسان خود کو کلیم کرتا ہے کہ بھائی میں یہ ہوں، اور پھر جب اس کے ماننے والا کہتا ہے یار کہ جب یہ وہ ہے تو وہ یہ بھی پھر وہ ہی ہے۔ مسئلہ یہ ہے پیارے بھائی، میری بات یہ سمجھانے کا مطلب ہے کہ غلطی پہلے تو مرزا غلام احمد قادیانی کی ہے جس نے ان چیزوں کا کلیم کیا ہے، اب اس کے بعد میں ماننے والوں نے جو مرضی اس میں پھر ٹھوسا ہو نا، اب وہ سارا مسئلہ اسی پر جائے گا۔ جیسے کہ قرآن پاک میں اللہ پاک نے فرمایا نا کہ ایک شیطان ہے، ایک کریکٹر کا ذکر آیا قرآن پاک میں، ابلیس نے شرک نہیں کیا، یہ چیز یاد رکھیے گا کہ ابلیس نے شرک نہیں کیا، وہ اللہ رب العزت کی ذات کو مانتا ہے، آج بھی مانتا ہے، ٹھیک ہے، لیکن اس نے اللہ کے ایک حکم کی نافرمانی کی ہے، زندگی اس کی ساری عبادات میں گزری ہے، لیکن ایک حکم کی نافرمانی کی ہے کہ آدم کو سجدہ کرو، ابلیس نے سجدہ نہیں کیا، ٹھیک، تو اس کے سارے اعمال ضائع ہو گئے، ایک غلطی، اور اس کے بعد اس نے پھر توبہ بھی نہیں کی، پھر وہاں سے وہ اکڑا کہ بھائی ٹھیک ہے مجھے قیامت تک کا ٹائم دیا جائے کہ میرے جو تمہارے جو بندے ہوں گے میں ان کو گمراہ نہیں کر سکتا، جو لوگ میرے ہوں گے میں ان کو اپنے راستے پہ چلا لوں گا۔ اب پھر اس کے شیطان کے بعد اس کے چیلے چپاٹے ہیں، تو مسئلہ یہ ہوتا ہے کہ اب جو چیلے چپاٹے بھی کام کرتے ہیں وہ ساری غلطیاں گھوم پھر کے چلی جاتی ہیں شیطان کے اوپر، ابلیس کے اوپر، کیونکہ اصل مین سوتی وہ ہے۔ تو یہ جو اسمہ احمد کا بعد میں مرزا بشیر نے دیا ہے ان کو، مرزا غلام احمد صاحب کو، کہ بھائی یہ ہیں، تو پہلی انہوں نے کی ہے پہل کہ میں ہوں محمد، نعوذ باللہ استغفر اللہ، اس لیے اس نے یہ بات کی ہے۔ پھر اب ان کے بعد کے مربیان ان کو اور بڑھاتے جائیں، کچھ بھی کریں تو وہ الگ بات ہے، لیکن پہلا کلیم تو ان کا ہے، وہاں سے تو بات سٹارٹ ہوتی ہے، اسی لیے میں نے کہا تھا کہ ان کو درس احمدی کر رہا مت ہوں، کہا جائے۔ جی نیچے جی جو ہے وہ بندہ کہہ رہا ہے کہ رین محمد والا حوالہ لگا دیں، آپ کے پاس ہے پڑا ہوا؟ افی بھائی میں نے ابھی کہا تھا روحانی خزائن جلد 18 صفحہ 207 اس میں ہے کہ کلمہ میں جو محمد ہے وہ میں ہوں۔ یہ عابد بھائی کے پاس ہوگا جی حوالہ، وہ نکال دیتے ہیں، ان کو لکھوائیں جی۔ اور قاسم اگر تم نے بھی کوئی بات کرنی ہے تو اوپر آ جاؤ، میں سنی سنائی باتیں نہیں کرتا، میں نے جو چیزیں ان کی کتابوں سے پڑھی ہیں میں ان کے اوپر بات کرتا ہوں۔ مجھے اپنے پاس سے کیا ضرورت ہے کہ میں کسی کے اوپر جھوٹا الزام لگاؤں؟ کیوں لگاؤں جھوٹا الزام؟ ان کی کتابوں میں جو کچھ لکھا ہے میں وہی پڑھ کر وہی بتا رہا ہوں۔ اب یہ تو مطلب نہیں ہوتا 2 صفحے پیچھے سے پڑھو 2 صفحے آگے سے پڑھو، جو بات دیکھیں نے خان لکھی ہے۔ صاحب آپ، سوری میں آپ کی بات کاٹ رہا ہوں، خان صاحب آپ نے ایک دعویٰ کیا ہے کہ مرزا صاحب نے یہ لکھا ہوا ہے، ذرا دوبارہ دہرائیے گا۔ جی کہ کلمہ میں جو محمد ہے وہ میں ہوں،
کلمہ میں جو محمد ہے وہ میں ہوں. اچھا، اور کچھ آگے لکھا ہے اس کے علاوہ؟ جی دیکھیں، میں نے یہ جس کو آپ کی لینگویج میں کہا جاتا ہے نا کیا پاکٹ بک، میں نے اسی طرح کی ایک پاکٹ بک بنائی ہوئی ہے، تو اس میں روحانی خزائن جلد 18 لکھ کر صفحہ 207، اور اس میں یہ السلام الفاظ علیکم میں نے ورحمۃ لکھے. اللہ. جی وعلیکم آپ لوگوں السلام. کی آواز نہیں آ رہی، کوئی ایشو ہے؟ جی آواز آ رہی ہے آپ کو نذیر صاحب؟ نذیر اے السلام علیکم ورحمۃ اللہ. جی عرفان بھائی کون سا حوالہ دیا آپ نے؟ میں ابھی نکال لیتا ہوں. روحانی خزائن جلد 18 صفحہ 207. 207. جی ہاں. جی ایک منٹ، ابھی میں نکال لیتا ہوں. یہ نکال لی میں نے بک جو ہے. جناب وعلیکم السلام، کیا حال چال ہے؟ جی مجھے 5 شکر ہے. منٹ دیجیے گا، میں صرف ایک کال کر کے واپس آ رہا ہوں. میرا بیٹا شہر گیا ہوا ہے تو کچھ چیز منگانی ہے، مجھے یاد آ گئی ہے، میں صرف ایک جی کال کر جی کے اتنی واپس دیر آ رہا نکال لیتے ہیں جی، آپ ذرا کریں جی جی. جی ہوں. ٹھیک ہے کوئی بات نہیں. معافی چاہتا ہوں. عرفان صاحب ماشاء اللہ جی دیکھیا جی، خان صاحب نے ایک حوالہ دیتا جی، یہ یا خان صاحب دی صلاح ہو جانی جی، تو یا ساڈی اج ہو جانی جی. یہ آندے یہ ہے خان جی صاحب تو چلے گئے نا. 207، ایک غلطی کا ازالہ. ٹھیک ہے جی. چلو وہ ابھی آ لیں تو پھر میں یہ حوالہ پڑھتا ہوں. میں نے نکال لیا ہے جو وہ کہہ رہے ہیں. بقایا کی کہنا نا کہ دو پہلو تو لیڈا ہی نکل دیا نا، نکلنا کچھ بھی نہیں ہے. چلو وہ سننے ہیں، پھر دوبارہ پڑھ لیں گے. خان صاحب نے آیا سانو بڑی دیر انتظار جے. جی السلام علیکم نصیر بھائی. جی السلام علیکم ورحمۃ اللہ. یہ سر نصیر ہے کہ کوئی فون نذیر میں ہے؟ ایشو آ رہا ہے، آپ لوگوں کی آواز نہیں آتی جب میں اوپر آتا ہوں تو. ابھی آ رہی ہے کہ نہیں نذیر بھائی؟ آ رہی ہے ابھی؟ السلام علیکم. شاید ان کے نہیں خود کوئی شاید ٹیکنیکل کوئی فالٹ ہوگی، ان کو ہماری آواز نہیں جا رہی، وہ یہ کہہ رہے ہیں. تو نیچے چلے جاتے ہیں تو آتی ہے. جی نذیر بھائی آپ سنیں ذرا، تو عابد بھائی ذرا آپ اتنی دیر پڑھیں، پھر دوبارہ پڑھ لیں گے. خان صاحب آتے ہیں. نذیر بھائی جو ہے نا ان نہیں کو وہ آ لیں. پھر آن 207 کرنی پڑے گی. ایک غلطی کا ازالہ ہے. وہاں پہ مرزا صاحب نے ایک آیت بھی لکھی ہوئی ہے. ٹھیک ہے جی، وہ جی آتے ہیں جی تو پھر پڑھ لیتے ہیں، کیونکہ وہی انہوں نے یہ حوالہ پیش کیا ہے. تو سر جی اتنی دیر کیا کرنا ہے، پڑھ لیں آپ. ہماری وہ انتظار کی جو گھڑیاں ہیں لمبی کرنی ہے، پھر دوبارہ پڑھ لیں گے. ایک کون سا جی کتاب میں میں پڑھ بدل جانا دیتا ہے. ہوں. جی میں پڑھ دیتا ہوں. پھر اس کے بعد اس کتاب میں میری نسبت یہ وہی اللہ لکھی ہے، جری اللہ فی حلول الانبیاء، یعنی خدا کا رسول نبیوں کے حلوں میں. دیکھو براہین احمدیہ صفحہ 502. پھر اسی کتاب میں اس مکالمہ کے قریب ہی یہ وہی اللہ ہے، محمد رسول اللہ والذین ما اشدہ علی الکفار رحمہ بینہم. اس وحی الہی میں میرا نام محمد رکھا گیا اور رسول بھی. پھر یہ وہی ہے جو صفحہ 557 براہین میں درج ہے. دنیا میں ایک نذیر آیا. اس کی دوسری قرات یہ ہے کہ دنیا میں ایک نبی آیا. اسی طرح براہین احمدیہ میں اور کئی جگہ رسول کے لفظ سے اس حاجت کو یاد کیا گیا. سو اگر یہ کہا جائے کہ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم تو خاتم النبیین ہے، پھر آپ کے بعد اور نبی کس طرح آ سکتا ہے؟ اس کا جواب یہی ہے کہ بے شک اس طرح سے تو کوئی نبی نیا ہو یا پرانا نہیں آ سکتا.
जिस तरह से आप लोग हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम को आखिरी ज़माना में उतारते हैं और फिर इस हालत में उनको नबी भी मानते हैं। जी ये ए वाला जी। जी ठीक हो गया। चलें जी, आपने भी पढ़ा है, हमने सुन लिया है, तो आगे नतीजा फिर आपने खुद ही निकालना है। किताब किनको लिखी हुई है एक ये जो गलती पढ़ी का है जी? अजाला नहीं किन्होंने ए लिखी सर हुई है? रवानी अजहर खजाइन मिर्ज़ा साहब जिल्द ने, 18 सफ़ा 207। अजहर मिर्ज़ा साहब की किताब है एक गलती का अजाला ते रूहानी खजान चो जिल्द नंबर किन्नी आप साहब दस रहे हो? 18 सफ़ा 207। हाँ जी, उन्होंने ये कहा कि मैंने वही दे विच दस्सिया है मुहम्मद ते खान साहब ने सानू तारफ करवाया, मिर्ज़ा साहब ने कहा कि मैं ही हाँ। ठीक है, बाकी जो खान साहब आते हैं फिर दोबारा फिर पढ़ देना जी। ठीक है। जी अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। जी ये वालेकुम कोई सलाम रहमतुल्लाहि टेक्निकल व इशू है, आपकी बरकातहू। आवाज़ नहीं आती, मेरी शायद आवाज़ वहाँ जा रही है, आपकी नहीं आ रही मुझे। शायद और ये दूसरा खान साहब को बस ये जो है ना, देखें भाई हवाला मैंने भी सामने रखा हुआ खोला हुआ है, उसमें जो उन्होंने कहा कि एन मोहम्मद हूँ, तो ये तो उन्होंने गलत बयानी से काम लिया। इसमें कहीं भी नहीं लिखा हुआ इस हवाले में। जज़ाकुमुल्लाह समझ। बाबर मेहर साहब। जी बाबर मेहर साहब। इफ़ी भाई आप सुन रहे हैं? बाबर भाई मौजूद हैं आप? जी क्या कहना चाह रहे हैं आबिद भाई? जी नहीं, मैंने जो अपना मौक़िफ़ दिया जिस पे यानी कि वो जो सूरह सफ़ है आयत नंबर 6 है, ठीक है जी, मैंने तो वो मौक़िफ़ दिया है जो कि फैक्ट है। ठीक है, बाद में हालांकि मिर्ज़ा साहब के बेटों ने काफ़ी जगह पे मिर्ज़ा साहब से ही इख्तलाफ किया है। मिर्ज़ा साहब ने उसका मस्ताक या उसका वो जो है उसको अलग तरीके से बयान किया है, जबकि मिर्ज़ा साहब के बेटे या जो उनके बेटे थे आगे, उन्होंने उसके 380 डिग्री अपोजिट पे जाके अपना मौक़िफ़ बयान कर दिया है। ठीक है जी, जिसकी मिसाल मैंने शक्के कमर की दे दी कि मिर्ज़ा साहब कहते हैं कि शक्के कमर हुआ था और वो हकीकत थी, जबकि उनके बेटे जो है वो कहते हैं कि शक्के कमर हुआ ही नहीं। तफसीर कबीर जो है इसमें सफ़ा 706 खोल जाके देख लें, ये बातें हैं और कोई शहादत नहीं है इस बात की, ये उसमें लिखा हुआ है। जबकि मिर्ज़ा साहब जो है वो रवानी ख़ज़ाइन जिल्द 23 सफ़ा 411 पे लिखते हैं कि शक्के कमर हकीकत में और लोगों ने गवाहियाँ दी कि ये हुआ था। ठीक है, तो काफ़ी जगह पे आगे जाके इख्तला, जैसे अभी आप देख लें कि
खुद का नहीं एतराफ़ कर रहे कि आप लोग तो सारे के नहीं, सारे हम सिद्दत इतने दावे मुल्तान नहीं में ना हैं। कर रहे। हम मकसद है किसी की निजात के दावे नहीं कर रहे। अल्लाह ताला निजात देगा, उसने पैदा किया, ठीक है बस।